जमात इस्लामी के नईम रहमान साहब या मुनीम जफर साहब हों, इनको मलका हासिल है प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पे। लेकिन मेरा ये मानना है प्रेस कॉन्फ्रेंस करें लेकिन डेवलपमेंट ओरिएंटेड करें ना। मैं आता हूं, मैं चाहूं तो आपको अपने दफ्तर रोज बुलाऊं और सियासी बात करूं, लेकिन मैं जब आपको मदऊ करता हूं, जब बुलाता हूं, किसी तरक्याती काम के लिए बुलाता हूं कि यार ये मैंने काम किया है, ये काम मैं करना चाह रहा हूं। अगर मैंने कल आप लोगों को बुलाया तो मैंने होती मार्केट पर बुलाया था, अगर मैंने आज आपको बुलाया तो यहाँ पे मैंने आपको बुलाया कि ये शमसी तवानाई का हमने काम कर दिया। मैं खुदारा इन तमाम अपने सियासी रुफका हो या मुखालफिन हो, है तो मेरे शहर के, उनको मैं कहता हूं यार काम पर तरजीह दें, बातों पर तरजीह ना दें। काम करके बात करेंगे ना तो शहर का भी भला होगा, शहर के आवाम का भी भला होगा। लेकिन ये काम किए बगैर बात करना जो है ना, मैं समझता हूं ये गैर मुनासिब अमल है और इसको जितना कम किया जा सकता है वो कम किया जाए। जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है करें, लेकिन लोगों को बताएं कि आप काम क्या कर रहे हो। कब तक तासुब का कार्ड खेलोगे, कब तक तनकीद का कार्ड खेलोगे, कब तक तफरीक का कार्ड खेलोगे। आओ कंप्लीट करो। अगर मेयर कराची कहता है कि मैंने 1 अरब रुपए खर्च किए हैं स्ट्रीट लाइट्स के ऊपर, तो आप आके बताएं कि आपने अपने टाउन के अंदर कितने रुपए खर्च कर लिए। इसका जवाब नहीं है इनके पास। हमारे क्लिक के मंसूबों पर जाके अपनी तख्ती लगाते हो, अपनी फोटो लगाते हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो। मुझे खुशी है, काम करके दिखाओ। लेकिन ये जो है ना सियासी बातें, ये वक्त आ गया है कि मुनाफिकत को अब हम खत्म करें और तरक्की के ऊपर पॉलिटिक्स करें। ये करके आ रहा हूँ। आपने इत्तेहाद की बात की, आपने पीटीआई को भी साथ मिलाया, आपने जमात इस्लामी को भी पेशकश की, एमपीओ को भी पेशकश की, लेकिन आपकी जो आपके साथ जो वफाकी हुकूमत बनी हुई है पाकिस्तान वो इत्तेहाद से काफी दूर बात की। आपने एप्लीकेशन की, उनको भी कराची में वेलकम करने की बात की, उनके साथ पंजाब में क्या हुआ। क्या लगता है मुझे जैसा कि सिंध जो है वो इत्तेहाद की तरफ जाता है, पंजाब इत्तेहाद को तोड़ने की तरफ जाता है। सिंध की तो ये खास बात है माशाल्लाह। मैं पंजाब के बारे में नहीं कहूंगा कुछ, लेकिन ये मेरे सूबे की, मेरी मट्टी की खास बात है कि दिलों को जोड़ता है। सूफियों की धरती है ये कराची। इसीलिए थोड़ी है पाकिस्तान का वाहिद कॉस्मोपॉलिटन शहर कि यहाँ पे हर रंग, नस्ल, मजहब, जबान बोलने वाले लोग रहते हैं। ये हमारे शहर की खास बात है। तो हमने किसी फर्द के ऊपर इस शहर में आने पर पाबंदी थोड़ी है। वो इलेक्टेड नुमाइंदा है, एक सूबे का चीफ मिनिस्टर है। अगर वो इस शहर में आना चाहता है, लोगों से मिलना चाहता है, 100 बिस्मिल्लाह आए। उसका जो हक है, उसका प्रोटोकॉल, उसकी सिक्योरिटी, वो तमाम चीजें हम प्रोवाइड करेंगे। लेकिन हम बार बार ये कहते हैं कानून को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। कोई सड़क ब्लॉक करे, कोई लोगों को तकलीफ हो, ये नहीं होनी चाहिए। बाकी वो आना चाहते हैं आए, 100 बिस्मिल्लाह। मैं तो ऑफर किया केएमसी का दफ्तर हाजिर है, हमारे पास आ जाए, हमसे वो कर लें। तो एनीथिंग दैट लीड्स टू हार्मनी, एनीथिंग दैट लीड्स टू बेटर पॉलिटिकल सिचुएशन इन द कंट्री, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा यही जिद्दोजहद करती है कि चीजें बेहतर हो। लड़ाई झगड़े से मसाइल हल नहीं होते, प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होती। और जिस तरह हम उनको ये ऑफर करते हैं, उसी तरीके से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो जब आएंगे इस शहर, इस सूबे, तो हमारे जो कवायद हैं, हमारे जो कवानीन हैं, उनको फॉलो किया जाएगा। और हमें पूरी उम्मीद है हम कि इंशाल्लाह वो फॉलो करेंगे। जी ये फरमाइएगा, आप तो एतराज कर चुके हैं कि गटर के ढक्कन लगाना मसला नहीं है, उसकी चोरी का मसला है। तो इस जमीन में अभी तक आपने क्या किया है? ऐसा कोई मटेरियल आया है जिसको चोरी न किया जाए? यार चोरी तो हर चीज हो सकती है, लेकिन 2 तरह की चीजें, एक फाइबर के गटर के ढक्कन है और एक कचरे से भी गटर के ढक्कन बन रहे हैं। हम दोनों चीजों को ट्राई कर रहे हैं। जो फाइबर वाले हैं वो हमने लगाए कराची जू में रिसेंटली। उसकी क्वालिटी को चेक किया जा रहा है कि वो कितने सस्टेनेबल हैं। और अगर सस्टेनेबिलिटी इज नॉट एन इशू, उसकी स्ट्रेंथ का इशू नहीं है, तो हम उसको शहर के मुख्तलिफ मकामात पर रेप्लिकेट करना चाहेंगे। लेकिन मैं एक बार फिर कहता हूं कि जब तक वो चीज नहीं होती, जहां गटर का ढक्कन खाली है, 1334 पे कॉल करें, वाटर बोर्ड वो ढक्कन लगाएगी। हर यूसी चेयरमैन को, ये यूसी चेयरमैन खड़ा है, मैं यूसी चेयरमैन हूँ, यूसी चेयरमैन है, यूसी चेयरमैन है, यूसी चेयरमैन है, इजाफी 1-1 लाख रुपए मिल रहे हैं। क्यों मिल रहे हैं? कि उनको मेयर के पास ना आना पड़े, उनको डिप्टी मेयर के पास ना आना पड़े, उनको मिनिस्टर के पास ना जाना पड़े। वो उस पैसे को इस्तेमाल करते हुए वो मसला हल करें।
اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا دسمبر کے مہینے میں تمام یوسیوں کو, چاہے وہ پیپلز پارٹی کے یوسی چیئرمین ہوں, جماعت اسلامی کے ہوں, پی ٹی آئی کے ہوں, نون لیگ کے ہوں, جے یو آئی کے ہوں, بلا تفریق ہر یوسی کو یہ پیسے دیے گئے ہیں اور ابھی فروری میں پھر دیے جائیں گے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ جس کو جو کام کرنے کی ضرورت ہے وہ کام کرے تاکہ جو بنیادی مسئلہ ہے لوگوں کا وہ حل ہو سکے. یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے پہلے جمہوری منتخب وزیر اعظم تھے. آج ہم اپنے دفاع پر اتنا فخر کرتے ہیں, اس دفاع کو اتنا تقویت دینے میں بھٹو صاحب کا جو کردار ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ پاکستان ایٹمی قوت بننے کی بنیاد جو ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دی. آئین پاکستان ہو, اسٹیل مل ہو, بے شمار کام ہے جو ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی سیاسی بصیرت اور دانش مندی کے ذریعے پاکستان کی عوام کے لیے کیے, اور اسی لیے آج بھی لوگ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو آج بھی یاد رکھتے ہیں. تو ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان کے لیے یہ تجدید عہد و وفا کا دن ہوتا ہے. یہ وہ دن ہے جب ہم ایک بار پھر کمٹ کرتے ہیں کہ جو بھٹو صاحب کی سوچ تھی, جو بھٹو صاحب کے افکار تھے, عوام کے ساتھ دوستی کے, عوام کے ساتھ محبت کے, عوام کے مسائل کو حل کرنے کے, اس کے ساتھ ہم تجدید عہد و وفا کریں گے اور عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کریں گے. جو آپ نے آفریدی صاحب کی بات کی, آفریدی صاحب کو میں مشورہ یہی دوں گا کہ سر زندگی بڑی چھوٹی ہوتی ہے اور سیاسی زندگی اور بھی چھوٹی ہوتی ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو موقع دیا ہے, آپ کو جو اللہ تعالیٰ نے منصب دیا ہے, اس زندگی کا بھی اور سیاسی زندگی کا, انتظامی زندگی کا, ایک اس مصرف کو سرو کریں, اور وہ مصرف ہے عوام کی خدمت کرنا, عوام کے مسائل کو حل کرنا, جس طرح بھی کر سکیں. وہ ہم بھی کریں, وہ آپ بھی کریں, کیونکہ عوام کو جو پریشانی ہے, عوام کو جو تکلیف ہے, وہ احتجاج کرنے سے, پریس کانفرنس کرنے سے, جلاؤ گھیراؤ سے کم نہیں ہوتی, ختم نہیں ہوتی. اس کے لیے ہمیں سیاسی لیڈران کو ساتھ بیٹھنے کی ضرورت ہے, انگیج کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ انگیجمنٹ کے ساتھ, ڈائیلاگ کے ساتھ ان معاملات کو قانون کے مطابق حل کیا جا سکے. کسی کی ذات پاکستان کی 25 کروڑ عوام سے بڑھ کر نہیں ہے, کسی کی ذات پاکستان سے بڑھ کر نہیں ہے. ہمیں پاکستان کا سوچنا چاہیے, پاکستان کی عوام کا سوچنا چاہیے, اور جو اختیار اس عوام نے ہمیں دیا ہے آئین کے تحت اوپر والے کی رضا سے, اس اختیار کو ہمیں عوام کی خدمت کے لیے صرف کرنا چاہیے, کسی اور مقصد کے لیے نہیں. اچھا, میرے ساتھ گٹر کا سوال ہوا, میں کرنا نہیں چاہتا ہوں. مجھے 27 سال ہو گئے میڈیا میں رہتا ہوں. جتنے واقعات گٹر میں گر کر جمع ہونے کے آپ کے کنٹرول ہوئے, میں نے کبھی سے واقعات اپنے پورے کیریئر میں نہیں دیکھے. تو بعض اوقات سازش کا بھی شبہ ہوتا ہے. اس حوالے سے پولیس نے بھی کئی رپورٹس دی ہوگی, تو آپ تک کوئی ہوئے یا آپ نے کہیں اس حوالے سے کوئی تحقیقات کا کہا, کیونکہ اتنے واقعات سنتا ہے کہ شہر میں گٹروں سے جو ہے گولیاں بھی نکلی ہیں, لاشیں بھی نکلی ہیں. دیکھیں یہ جو سٹیج ہے نا, یہ کانٹوں کا سٹیج ہے. بہت عزت ہے, بہت مرتبہ ہے, لیکن سازشیں بھی اتنی ہوتی ہیں. ہر شخص میئر بننا چاہتا ہے, ہر شخص وزیر بننا چاہتا ہے, وزیر اعلیٰ بننا چاہتا ہے, وزیر اعظم بننا چاہتا ہے. میرا یہ ماننا ہے کہ سازش ہمیشہ ذاتیات پر مبنی ہوتی ہے, اور جب لوگ لیڈران ذاتیات کا سوچے نا تو ملک و ملت کا فائدہ نہیں ہوتا. تو مجھے نہیں پتا سازش ہو رہی ہے نہیں ہو رہی, لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ جہاں میں شہر کو کامیاب ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں, جہاں میں شہر کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, وہ خدمت مجھے سرخرو کرے گی, میری سیاسی جماعت کو سرخرو کرے گی. تو اگر میری سیاسی جماعت سرخرو ہوگی, اگر میں سرخرو ہوں گا, تو بہت سارے لوگوں کی سیاست جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو نیچرلی ہر شخص اپنی بقا کا سوچ رہا ہوتا ہے. تو میں لوگوں کو یہی کہتا ہوں کہ سازشیں کرنے سے, بوریوں سے, ان چیزوں سے مسائل حل نہیں ہوتے. اگر میں 2 کام کر رہا ہوں تو آپ 4 کام کر کے دکھائیں. اگر آپ 4 کام کریں گے تو میں 8 کام کر کے دکھاؤں گا. اگر میں 8 کام کر رہا ہوں تو آپ 12 کام کر کے دکھائیں. اس سے یہ جو ہیلدی کمپٹیشن ہے نا, اس سے ہم اپنی عوام کے مسائل کو حل کر پائیں گے. یہ سازشی عناصر سے جو ہے نا, نہ کچھ ماضی میں ہوا ہے, نہ آج کچھ ہو رہا ہے, نہ مستقبل میں کبھی کچھ ہوگا.
दिलचस्प सवाल है ये डॉल्फिन माल से ट्रैवल हाउस तक और डॉल्फिन में अब्दुल्ला शाह गाजी तक जो है वो पेड़ लगे हुए थे पर्पज के जो जानवर के लिए वो खतरनाक है, लेकिन उनको जड़ से उखाड़ने के बजाय वो आधे पेड़ जो 10 फीट के 5 फीट के काट दिए गए, वो लकड़ी का आगे पता नहीं मैंने तो रास्ता करने की कोशिश की आपके बयानों से, उन्होंने जो है वो कहा बताता हूँ, अभी तक वो बताया नहीं, तो थोड़ा इस पर बताता मेरा फर्नीचर का कारोबार है ना। मेरी बात यार, कोनो कॉर्पस तुमने फैसला खुद ही कर दिया कि वो माहौल दोस्त नहीं है, खुद कहा ना अपने सवाल में। उस कोनो कॉर्पस के कटने पे भी हंगामा होता है। जड़, उसको जड़ से अगर निकालेंगे तो फिर पता नहीं क्या होगा, फिर तो कहेंगे मैं जड़ से निकाल के कोई अपने फार्म हाउस पे लगा दिए। ये नीम का दरख्त किसी नेक आदमी ने लगाया था ना, वो पीछे बरगद का दरख्त किसी नेक आदमी ने लगाया था ना। तो मैं तो चाहता हूँ ये नीम हो, बरगद हो, गुलमोहर हो, बादाम हो, फूल और फलों के दरख्त हो। तो मसला ये है कि शहर में 20-25 लोग हैं जिनका कोई काम धंधा नहीं है, कुछ भी कर लो ना तो वो तनकीद करना शुरू कर देते हैं। कोनो कॉर्पस ना माहौल दोस्त है और ना इंफ्रास्ट्रक्चर दोस्त है, इसलिए हम चाहते हैं कि उसको खत्म किया जाए और खत्म करके माहौल दोस्त और जो लोकल आपके पौधे हैं हम उनको लगाएं। हम ये काम करना चाहते हैं, लेकिन यकीन जाने जहाँ काम शुरू करते कोई एक बंदा वीडियो बनाता है और कहता है यार ये देखो लकड़ी का कारोबार किसी का चल रहा है। कोनो कॉर्पस की कोई वैल्यू है लकड़ी की? मुझे बताओ जरा, उस लकड़ी का क्या होगा? एक्सपोर्ट हो रही है क्या? उससे कोई डॉलर्स कमा रहे हैं उसको? तो मैं इसलिए कहता हूँ हमें इन चीजों से बाहर निकलना चाहिए, सोचना ये चाहिए ये नीम, बादाम, बरगद, अमरूद, गुलमोहर, चीकू, जामन, अपना पीलू, खजूर, ये जो लोकल हमारे दरख्त हैं यार ये लगाएं। ये पता नहीं कोनो कॉर्पस किसने लगाए थे, कब लगाए थे, क्यों लगाए थे और उसके अज़ाइम क्या थे। बहुत शुक्रिया।